अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ अपनी लव स्टोरी शेयर करने वाली हूँ कि मेरी कैसे हुई और मैं इस रिश्ते में खुश हूँ या नहीं हूँ। क्या है मेरी लव स्टोरी, मेरी ज़बानी मतलब कोर्ट मैरिज। ठीक है, तो जब मैंने ये चैनल शुरू किया था ना, तब मेरा ये मकसद ये था कि जब मैं इस चैनल को शुरू कर रही हूँ ना, मेरा सुनने वाला कोई नहीं है। मैं अपने यहाँ पर दुख सुनाया करूँगी, अपनी मेरे साथ जो भी लोग कनेक्ट होंगे ना, उन्हें मैं बताया करूँगी कि मैं किस हाल में हूँ, कैसी हूँ, मेरी लव स्टोरी कैसी चल रही है, कैसी जा रही है। मेरा मकसद ये था कि जब मैं परेशान होंगी ना, अपनी खुशी के लिए, कभी अपने दुख को हल्का करने के लिए ना, यहाँ पर बात कर लिया करूँगी। लेकिन फिर ना यार, मुझे रियलाइज़ हुआ कि दुख तो सभी देते हैं, मतलब दुख सब बांट भी लेते हैं, सारा कुछ ना, दुख हर किसी के पास है। क्यों ना मैं जो है ना अपने देखने वालों को मोटिवेट करूँ। फिर मैंने अपना कंटेंट इस तरह से मतलब चेंज कर लिया। शुरू से मेरा ये था, अगर आप मेरे चैनल का नाम भी देखें और शुरू की वीडियो भी देखें, तो सन्ना की लव स्टोरी के नाम से ये चैनल बनाया गया था। अक्सर मुझसे लोग पूछते हैं कि आपकी लव स्टोरी मतलब कैसी जा रही है, और इतने साल हो गए हैं, तो इसके ऊपर ना मैं वीडियो बना रही हूँ। कल में भी मुझसे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आपकी लव स्टोरी कैसी जा रही है, तो मैं आज आपको बताऊंगी। जो यंग लड़कियां अगर मेरी कोई भी वीडियो देख रही है ना, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, अपनी सारी फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि आपको पता चल सके कि लव स्टोरी में होता क्या है। ठीक है, मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो इसको ज़रूर देखिएगा, इसको शेयर भी कीजिएगा। और मैं फर्स्ट में भी एक बात कहना चाहती हूँ, चाहे लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज, हर रिश्ता जो है ना वो मेहनत मांगता है। और जब लोग मुझसे अक्सर ये सवाल करते हैं कि तुम्हारी लव मैरिज कैसी जा रही, तो वो इस तजस्सुस और शक की निगाह से मुझे देखते हैं और पूछते हैं जैसे कि लव मैरिज अभी टूट ही जाएगी। और मेरे अपने कुछ इस ही गुमान में हैं। लेकिन आपको ना सच भी मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि, तो आज मैं आपको सच बताऊँगी कि लव मैरिज और अरेंज मैरिज में क्या फ़र्क होता है, और मैंने क्या खोया, मैंने क्या पाया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो पूरा देखिएगा, अगर आपको अच्छी ना लगे, क्योंकि ये मेरी ज़ात के मुतालिक है और मैं कोई सेलिब्रिटी नहीं हूँ कि आप मुझे बैठ के पूरा सुने। अगर अच्छा लगे तो पूरा सुनिए, वरना आप इसको स्किप करके जा सकते हैं। इससे बेहतर है कि गलत कमेंट्स करें, इससे बेहतर है कि आप इसको स्किप ही कर दें। मेरा नाम सना है, आप सब जानते हैं, और मैंने मोहब्बत की थी, और फिर इतनी गहरी मोहब्बत की कि अपने माँ बाप को भी छोड़कर चली गई। आप ये सोच रहे होंगे, लेकिन मेरे पीछे एक और कहानी है, आप और वीडियो जाके देख सकते हैं। फिर एक दिन ऐसा आया कि मैं अपनी मोहब्बत को पाने के लिए अपने घर से ही चली गई, किसी को बगैर बताए, किसी को बगैर समझाए मैं भाग गई। मैंने भाग कर शादी की, जिसे लोग लव मैरिज भी कहते, लेकिन मेरे लिए वो सब कुछ खोने जैसा था। मैं आपको बताती हूँ ना कैसे। मैंने अपनी वालदा, अपनी इस दुनिया, मेरा वालिद साहब इस अब दुनिया में नहीं है, और मेरी वालदा वो ज़िंदा है, लेकिन उसकी खामोशी मेरे लिए बहुत बड़ी सज़ा है, बहुत बड़ी सज़ा है लिटरली। और मेरा दिल बहुत उदास होता है। मैं आपको अपनी सारी कहानी सुनाती हूँ ना, कि कैसे जो मैंने चुना वो मेरा नसीब था, लेकिन इस नसीब की कीमत मैंने भी बहुत चुकाई है। तन्हाई के पछतावे, अंदर की चीखें, ये मुझे मार डालती हैं कभी कभी। लेकिन ये मेरी कहानी है, ये कोई फिल्म का कोई सीन नहीं, या कोई खुशी का कोई मेला नहीं। ठीक है, ये सन्ना की लव स्टोरी है, थोड़ी सी खामोश, थोड़ी सी सच्ची, थोड़ी सी कड़वी, लेकिन ये सच्चाई है। आप मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब की फैमिली है, इसमें 1% भी मैंने झूठ नहीं बोला, ये मेरा अल्लाह जानता है। अक्सर मुझसे जानने वाले ये सवाल करते हैं कि आपकी शादी को 9 साल हो गए हैं, और आपकी जो है ना, आप 10वां साल लगा हुआ है, तो आप हमें बताएं कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी कैसी जा रही है। तो सुनो, मेरे 3 बच्चे हैं, एक बेटी है, 2 बेटे हैं। सुबह शाम के वो शोर, हंसी, मुस्कुराहट, सब कुछ, और मेरी थकन भी। कभी कभी ना बैठ कर मैं सोचती हूँ कि मैं भाग कर तो आ गई थी, मगर आज भी अपने आप को ढूंढ रही हूँ। मैं आज तक अपने आप को मुकम्मल मिली ही नहीं। शादी के बाद शोहर भी है, घर भी है, बच्चे भी हैं, रोटी भी है, कपड़ा भी है, छत भी है, सब कुछ है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन माँ बाप की कमी वो अभी दिन को और रातों को जगाती है। चीख नहीं सकती, खामोशी में रोती हूँ। फिर सुबह उठ के अपने बच्चों को देखकर मुस्कुराती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी मुतमईन है। बस ये सोच के और ये कह के अपने दिल को मुतमईन कर देती हूँ कि कुछ रिश्ते हमेशा के लिए अधूरे रह जाते हैं, कुछ नसीब इस तरह के होते हैं। बच्चों की खातिर फिर खामोश हो जाती हूँ। उनको जब देखती हूँ कि ये नन्हे नन्हे फूल हैं, ये अब सारा मुझ पे डिपेंड करते हैं, इनका कोई भी कसूर नहीं है, इनको किस चीज़ की सज़ा दी जाए। इनकी माँ ठीक नहीं होगी तो ये घर पूरा ठीक नहीं होगा।
کو دیکھ کے مسکرا دیتی ہوں، ان کو دیکھ کر سارا کچھ اپنا غم بھلا دیتی ہوں، لیکن کبھی کبھی میں اندر سے گھٹ مر جاتی ہوں۔ بس اس وجہ سے میں اس ٹاپک پہ بات نہیں کرتی، بہت رونا آتا ہے، اب بھی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ تو 2 دن لگے ہیں اس وائس اوور کو کرتے کرتے۔ میں وہ لڑکی تھی جو محبت سے گھر سے تو بھاگ گئی تھی، آج میں اپنے 3 بچوں کی ماں ہوں۔ صبح ان کا ناشتہ، دوپہر ان کا اسکول، شام ان کی روٹیاں، مطلب اس چیز میں مصروف رہتی ہوں۔ پہلے صرف میں خود کو سنبھالتی تھی، اب تو میں 3 ننھی سی جانوں کا بھی سہارا ہوں۔ بس یہی سوچ کرنا میرے دل کو سکون آ جاتا ہے کہ میں اب کسی کی دنیا اور کسی کا کریئر بنانا مجھ پہ ہے سارا کچھ، میرے بچوں کا۔ میں مضبوط بہت ہوں، لیکن بہت زیادہ پھر کمزور بھی ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا، جب ماں کی بات آتی ہے اور جب ماں کی یاد آتی ہے تو دل ٹوٹ سا جاتا ہے، دل کرچی سا ہو جاتا ہے۔ پھر دل میں ایک آواز آتی ہے کہ نہیں ثنا، تم ایسے ٹوٹ نہیں سکتی، تم ایک ماں ہو، اب تم نے اچھی ماں بن کے دکھانا ہے۔ تو بس پھر بہت ساری سوچیں، بہت ساری الجھنیں، میں پھر سے مسکرا دیتی ہوں۔ وہ میرے اندر کا درد میرے اندر ہی دبا ہے، وہ میں کسی کو سنا بھی نہیں سکتی۔ ایم سوری، پتہ نہیں میں اس ٹاپک پہ جب بھی بات کروں تو ایسی ہی ہو جاتی ہوں، لیکن بس آج میرا دل کر رہا تھا۔ اور پوچھتے بھی ہیں لوگ کہ شادی شدہ لائف کیسی جا رہی ہے، میری تو ایسی جا رہی ہے۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ کاش میں اپنی ماں کو بتا پاتی اور یہ کہہ پاتی کہ میں ٹھیک ہوں، خوش ہوں، مطمئن ہوں، 3 بچے ہیں، زندگی روٹین میں ہے، ہنسی بھی آتی ہے، خوشبو بھی آتی ہے، لیکن ماں کی آواز اب نہیں آتی۔ کبھی دل کرتا ہے ایک بار سر رکھ کے اپنی ماں کے کندھے پہ اسے گلا لگا کے رو لوں، بنا کسی جھنجھٹ، بنا کسی سوال کے۔ لیکن اب بس آنکھوں میں خاموشی بہتی ہے اور اندر سے ایک تھپکی ملتی ہے اور یہ آواز آتی ہے کہ تو مضبوط ہے، تو چل سکتی ہے، تو سب کر سکتی ہے، بس یہ کافی ہے۔ بس اللہ میری ہمت کو ایسے بنائے رکھے، مجھے ہمیشہ مضبوط رکھے میرے اپنے بچوں کے لیے۔ میں نے آج آپ کے ساتھ یہ شیئر کیا۔ میں تھوڑی ایموشنل بھی ہو گئی، آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ آج کس طرح کی ویڈیو ہے، لیکن اس طرح کی ویڈیو بنانا بہت ضروری ہے ہر اس لڑکی کے لیے جو لو میرج کے خواب دیکھتی ہے۔ میری لو سٹوری تھی اور لو سٹوری ہے، پہلے بھی سنائی تھی، اب بھی سنائی ہے۔ میں ان تمام لڑکیوں کو، تمام بہنوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں، محبت بری چیز نہیں ہے، لیکن محبت کے لیے مطلب اپنے والدین کو چھوڑ دینا، ان کو ناراض کر دینا، یہ کوئی بہادری نہیں ہے۔ گھر سے بھاگ کر شادی کر لینا شاید وقتی طور پہ آپ کو لگے کہ یہ آسان ہے، کچھ چیزیں آپ کو خوشی دے رہی ہوتی ہیں، لیکن میری ایک بات یاد رکھنا، جو ایک اس قدم کے پیچھے ہم ساری وہ چیزیں چھوٹ جاتی ہیں جو ساری زندگی دل کو کاٹتی رہتی ہیں، بس اس ایک قدم کے پیچھے پوری دنیا آپ کی چھوٹ جاتی ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، آج میں خوش ہوں، مطمئن بھی ہوں، شوہر بھی ساتھ ہے، بچے بھی ہیں، لیکن جو خالی جگہ ماں باپ کی ناراضگی نے چھوڑی ہے، وہ کوئی رشتہ، کوئی خوشی اس کو پورا نہیں کر سکتی۔ بس یہ پچھتاوا کیا کام نہیں ہے؟ کیا ہم اولاد اس دن کے لیے پیدا ہوتے ہیں کہ ہم اپنی والدین کو ناراض کر بیٹھیں؟ نہیں یار، یہ قدم ہرگز بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ لو میرج کریں، لیکن والدین اگر نہ چاہے تو چھوڑ دیں اس لو میرج کو۔ اس لیے میں تمام سننے والی اپنی بہنوں کو جو ان میرڈ ہیں، جو یہ چاہتی ہیں بس لو میرج ہی ہوتی ہے، اس لیے میں انہیں یہ کہنا چاہتی ہوں، شادی ضرور کریں، محبت سے بھی کریں، لیکن عزت سے اپنے ماں باپ کی دعاؤں کے ساتھ کریں، نہ کہ ان کا دل توڑ کر شادی کریں۔ یہ میری لو سٹوری کا سب سے بڑا سچ یہ ہے کہ میں جو ہے نا بالکل تنہا ہوں، میرے ساتھ میرا شوہر بھی اچھا ہے، میرے بچے ہیں، سب کچھ، لیکن آج بھی میرا دل وہی خون کے آنسو روتا ہے، اور جو کہ میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتی۔ اور میں تم سے بس صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ اپنا انجام اپنے ہاتھوں سے نہ لکھو، کہ بس ایک شادی کے پیچھے آپ سارا انجام لکھ دیا جائے۔ اپنے والدین کو ساتھ لے کر چلیں تو شادی بہت خوبصورت طریقے سے چلتی ہے۔ ہر بار اپنے دل کی سننا بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ جب ہماری ایج کم ہوتی ہے نا، جب میری شادی ہوئی تھی نا، تب میری ایج بہت کم تھی ریئل میں۔
دیکھیں مجھے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب جب میں نے پچھلی ویڈیو پوسٹ کی تھی نا، لوگوں نے کہا کہ آپ کی ایج اگر کم تھی تو یہ وہ فلاں فلاں. دیکھیں مجھے کیا ضرورت ہے جھوٹ بولنے کی، اور ویسے بھی مجھے ایج چھپانے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اور جب ہم ٹین ایج ہوتے ہیں، ہماری ایج کم ہوتی ہے نا، ہم اس طرح کے فیصلے کر لیتے ہیں جو کہ بعد میں ہمارے لیے بہت پچھتاوے کا باعث بنتے ہیں. تو اس لیے والدین کو ساتھ لے کر چلیں. جن میری بہنوں کی ارینج میرج ہو جاتی ہے وہ کہتی ہیں کاش لو میرج ہو جاتی. تو لو میرج اور ارینج میں کوئی فرق نہیں ہوتا، شادی ایک جیسی ہوتی ہے. اور بس اس طرح کے قدم نہ اٹھائیں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.